अमृतसर आज़ादी के बाद कृष्णचंद्र 15 अगस्त 1947 को हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, पाकिस्तान आज़ाद हुआ। 15 अगस्त सन 1947 को हिंदुस्तान भर में जश्न आज़ादी मनाया जा रहा था और कराची में आज़ाद पाकिस्तान के फरहतनाक नारे बुलंद हो रहे थे। 15 अगस्त सन 1947 को लाहौर जल रहा था और अमृतसर में हिंदू, मुस्लिम, सिख अवाम फिरका वाराना फसाद की हौलनाक चपेट में आ चुके थे, क्योंकि किसी ने पंजाब की अवाम से ये नहीं पूछा था कि तुम अलग रहना चाहते हो या मिलजुल कर, जैसा तुम सदियों से रहते चले आए हो। सदियों पहले मुतलक उल इनानी का दौर दौरा था और किसी ने अवाम से कभी न पूछा था। फिर अंग्रेजों ने अपने साम्राज्य की बुनियाद डाली और उन्होंने पंजाब से सिपाही और घोड़े अपनी फौज में भर्ती किए और इसकी एवज पंजाब को नहरें, पेंशनें अता फरमाई। लेकिन उन्होंने भी पंजाबी अवाम से ये सब कुछ पूछकर थोड़ी किया था। उसके बाद सयासी शऊर आया और सयासी शऊर के साथ जमहूरियत आई और जमहूरियत के साथ जमहूरी सियासतदान आए और सयासी जमातें आईं। लेकिन फैसला करते वक्त उन्होंने पंजाबी अवाम से कुछ न पूछा। एक नक्शा सामने रखकर पंजाब की सरजमीन के नोक के कलम से 2 टुकड़े कर दिए। फैसला करने वाले सियासतदान गुजराती थे, कश्मीरी थे, इसलिए पंजाब के नक्शे को सामने रखकर उस पर कलम से एक लकीर, एक हद फासिल कायम कर देना उनके लिए ज्यादा मुश्किल नहीं था। नक्शा एक निहायत ही मामूली सी चीज है। 8 आने रुपए में पंजाब का नक्शा मिलता है, उस पर लकीर खींच देना भी आसान है। एक कागज का टुकड़ा, एक रोशनाई की लकीर, वो कैसे पंजाब के दुख को समझ सकते थे। इस लकीर की माहियत को, जो इस नक्शे को नहीं, पंजाब के दिल को चीरती हुई जा रही थी। पंजाब के 3 मजहब थे, लेकिन उसका दिल एक था, लिबास एक था, जबान एक थी, गीत एक थे, खेत एक थे। उसके खेतों की रूमानी फिजा और उसके किसानों के पंचायती वलवले एक थे। पंजाब में वो सब बातें मौजूद थीं जो एक तहजीब, एक देश, एक कौमियत के वजूद का अहाता करती हैं। फिर किस लिए उसके गले पर छुरी चलाई गई? किस लिए उसकी रगों में सालहा साल की नफरत का बीज बो दिया गया? किस लिए उसके खलिहानों को शैतानियत और जुल्म की मजहबी आग में जलाया गया? हमें मालूम न था। हमें बड़ा अफसोस है, हम इस जुल्म की मजम्मत करते हैं। जुल्म और नफरत और मजहबी जुनून को भड़काने वाले, पंजाब की वहदत को मिटा देने वाले आज मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं और आज पंजाब के बेटे दिल्ली की गलियों में और कराची के बाजारों में भीख मांग रहे हैं और उनकी औरतें अपनी इस्मत लुटा चुकी हैं और उनके खेत वीरान पड़े हैं। कहा जाता है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान की हुकूमतों ने आज तक पंजाबी पनाह गजीनों के लिए 20 करोड़ रुपए सर्व किए हैं, यानी फी कस 20 रुपए। बड़ा एहसान किया है हमारी 7 पुश्तों पर। अरे हम तो महीने में 20 रुपए की लस्सी पी जाते हैं और आज तुम उन लोगों को खैरात देने चले हो जो कल तक हिंदुस्तान के किसानों में सबसे ज्यादा खुशहाल थे। जमहूरियत के परस्तारों, जरा पंजाब के किसानों से, उसके तालिबे इल्मों से, उसके खेत के मजदूरों से, उसके दुकानदारों से, उसकी माओं, बेटों और बहुओं से ही पूछ तो लिया होता कि इस नक्शे पर जो काली लकीर लग रही है, इसके मुताल्लिक तुम्हारा क्या ख्याल है। मगर वहां फिक्र किसको होती? किसी का अपना देश होता, किसी का अपना वतन होता, किसी की अपनी जबान होती, किसी के अपने गीत होते, तो वो समझ सकता कि ये गलती क्या है और इसका खामियाजा किसे भुगतना पड़ेगा। ये दुख वही समझ सकता है जो हीर को रांझे से जुदा होते हुए देखे, जो सोहनी को महिवाल के फिराक में तड़पता देखे, जिसने पंजाब के खेतों में अपने हाथों से गेहूं की सब्ज बालियां उगाई हों और उसके कपास के फूलों के नन्हे चांदों को चमकता देखा हो। ये सियासतदां क्या समझ सकते हैं इस दुख को? जमहूरियत के सियासतदां थे ना। खैर, ये रोना मरना होता रहता है। इंसान को इंसान होने में बहुत देर है और फिर हेच मदा अफसाना निगार को इन बातों से क्या? उसे जिंदगी से, सियासत से, इल्म फन से, साइंस से, तारीख व फलसफे से क्या लगाव? उसे क्या गरज कि पंजाब मरता है या जीता है, औरतों की अस्मतें बर्बाद होती हैं या महफूज रहती हैं, बच्चों के गले पर छुरी फेरी जाती है या उन पर मेहरबान होठों के बोसे सख्त होते हैं। उसे इन सब बातों से अलग होकर कहानी सुनाना चाहिए, अपनी छोटी मोटी कहानी जो लोगों के दिल को खुश कर सके। ये बड़े बोल उसे जेब नहीं देते। ठीक तो कहते हैं आप, इसलिए अब अमृतसर की आजादी की कहानी सुनिए।
इस शहर की कहानी जहां जलियांवाला बाग है, जहां शुमाली हिंद की सबसे बड़ी तिजारती मंडी है, जहां सिखों का सबसे बड़ा मुकद्दस गुरुद्वारा है, जहां की कौमी तहरीकों में मुसलमानों, हिंदुओं और सिखों ने एक दूसरे से बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। कहा जाता है कि लाहौर अगर फिरकेदारी का किला है तो अमृतसर कौमियत का मरकज है। इसी कौमियत के सबसे बड़े मरकज की दास्तान सुनिए। 15 अगस्त सन 1947 ईस्वी को अमृतसर आजाद हुआ। पड़ोस में लाहौर जल रहा था, मगर अमृतसर आजाद था और उसके मकानों, दुकानों, बाजारों पर तिरंगे झंडे लहरा रहे थे। अमृतसर के कौम परस्त मुसलमान इस जश्न आजादी में सबसे आगे थे, क्योंकि वो आजादी की तहरीक में सबसे आगे रहे थे। ये अमृतसर अकाली तहरीक ही का अमृतसर न था, ये अहरारी तहरीक का भी अमृतसर था। ये डॉक्टर सत्यपाल का अमृतसर न था, ये कुचलो और हुसामुद्दीन का अमृतसर था। और आज अमृतसर आजाद था। उसकी कौम परवर फिजा में आजाद हिंदुस्तान के नारे गूंज रहे थे और अमृतसर के मुसलमान और हिंदू और सिख यकजा खुश थे। जलियांवाला बाग के शहीद जिंदा हो गए। शाम को जब स्टेशन पर चिरागां हुआ तो आजाद हिंदुस्तान और आजाद पाकिस्तान से 2 स्पेशल गाड़ियां आईं। पाकिस्तान से आने वाली गाड़ी में हिंदू और सिख थे, हिंदुस्तान से आने वाली गाड़ी में मुसलमान थे। 3-4 हजार अफराद उस गाड़ी में और इतने ही दूसरी गाड़ी में, कुल 6-7 हजार अफराद। बमुश्किल 2000 जिंदा, बाकी लोग मरे हुए। उनकी लाशें सरबुरीदा थीं, उनके सर नेजों पर लगा के गाड़ियों की खिड़कियों में सजाए गए थे। पाकिस्तान स्पेशल पर उर्दू के मोटे मोटे हुरूफ में लिखा था, कत्ल करना पाकिस्तान से सीखो। हिंदुस्तान स्पेशल में लिखा था हिंदी में, बदला लेना हिंदुस्तान से सीखो। इस पर हिंदुओं और सिखों को बड़ा तैश आया। जालिमों ने हमारे भाइयों के साथ कितना बुरा सलूक किया है। हाय, ये हमारे हिंदू और सिख पनाह गुज़ीं, और वाकई उनकी हालत भी बड़ी काबिले रहम थी। उन्हें फौरन गाड़ी से निकालकर पनाह गुज़ीनों के कैंप में पहुंचाया गया और सिखों और हिंदुओं ने मुसलमानों की गाड़ी पर धावा बोल दिया। यानी अगर निहत्ते नीम मुर्दा मुहाजिरीन पर वो हमले को धावा कह सकते हैं, तो वाकई ये धावा था। आधे से ज्यादा आदमी मार डाले गए, तब कहीं जाकर मिलिट्री ने हालत पर काबू पाया। गाड़ी में एक बुढ़िया औरत बैठी थी और उसकी गोद में उसका नन्हा पोता था। रास्ते में उसका बेटा मारा गया, उसकी बहू को जाट उठा ले गए, उसके खाविंद को लोगों ने भालों से टुकड़े टुकड़े कर दिया। अब वो चुपचाप बैठी थी। उसके लबों पर न आहें थी, न आंखों में आंसू। उसके दिल में दुआ तक न थी, उसके ईमान में कुव्वत न थी। वो पत्थर का बुत बनी चुपचाप बैठी थी, जैसे वो कुछ नहीं सुन सकती, न कुछ देख सकती है, न कुछ महसूस कर सकती थी। बच्चे ने कहा, दादी अम्मा पानी। दादी चुप रही। बच्चा चीखा, दादी अम्मा पानी। दादी ने कहा, बेटा पाकिस्तान आएगा तो पानी मिलेगा। बच्चे ने कहा, दादी अम्मा क्या हिंदुस्तान में पानी नहीं है? दादी ने कहा, बेटा अब हमारे देश में पानी नहीं है। बच्चे ने कहा, क्यों नहीं है? मुझे प्यास लगी है, मैं तो पानी पीऊंगा। पानी पानी पानी। दादी अम्मा मैं पानी पीऊंगा, मैं पानी पीऊंगा। पानी पियोगे? एक अकाली रजाकार वहां से गुजर रहा था। उसने खशमगी निगाहों से बच्चे की तरफ देखकर कहा, पानी पियोगे ना? हाँ। बच्चे ने सर हिलाया। नहीं नहीं। दादी ने खौफजदा होकर कहा, ये कुछ नहीं कहता आपको, ये कुछ नहीं मांगता आपसे। खुदा के लिए सरदार साहिब उसे छोड़ दीजिए, मेरे पास अब कुछ नहीं है। अकाली रजाकार हंसा। उसने पायदान से रिसते हुए खून को अपनी ओक में जमा किया। उसे बच्चे के करीब ले जाकर कहने लगा, ले, प्यास लगी है, ये पी ले, बहुत अच्छा खून है, मुसलमान का खून है। दादी पीछे हट गईं। बच्चा रोने लगा। दादी ने बच्चे को अपने पीले दुपट्टे से ढक लिया और अकाली रजाकार हंसता हुआ आगे चला गया। दादी सोचने लगी, कब ये गाड़ी चलेगी मेरे अल्लाह, पाकिस्तान कब आएगा? एक हिंदू पानी का ग्लास लेकर आया। लो, पानी पिला दो उसे। लड़के ने अपनी बाहें आगे बढ़ाई। उसके होंठ कांप रहे थे, उसकी आंखें बाहर को निकली पड़ी थीं। उसके जिस्म का रुआं रुआं पानी मांग रहा था। हिंदू ने ग्लास जरा पीछे सरका लिया। बोला, इस पानी की कीमत है, मुसलमान बच्चे को पानी मुफ्त में नहीं मिलता। इस ग्लास की कीमत 50 रुपया है। 50 रुपए? दादी ने आजिजी से कहा, बेटा मेरे पास तो चांदी का एक छल्ला भी नहीं, मैं 50 रुपए कहां से दूंगी? पानी
مجھے پانی دے دو، پانی کا گلاس مجھے دے دو۔ دادی دیکھو یہ ہمیں پانی نہیں پینے دیتا۔ مجھے دو، مجھے دو، ایک دوسرے مسافر نے کہا۔ لو میرے پاس 50 روپیہ ہے۔ ہندو ہنسنے لگا۔ یہ 50 روپے تو بچے کے لیے تھے، تمہارے لیے اس گلاس کی قیمت 100 روپے ہے۔ 100 روپے دو اور پانی کا گلاس لے لو۔ اچھا یہ لو 100 روپے لے لو، یہ لو۔ دوسرے مسلمان مسافر نے 100 روپیہ ادا کر کے گلاس لے لیا اور گٹا گٹ پانی پینے لگا۔ بچہ اسے دیکھ کر اور بھی چلانے لگا، پانی دادی اماں، پانی پانی پینا ہے مجھے، پانی۔ ایک گھونٹ اسے بھی دے دو، خدا اور رسول کے لیے۔ مسلمان کافر نے گلاس خالی کر کے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ گلاس اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر فرش پر جا گرا اور پانی کی چند بوندیں فرش پر بکھر گئیں۔ بچہ گود سے اتر کر فرش پر چلا گیا۔ پہلے اس نے خالی گلاس کو چاٹنے کی کوشش کی، پھر فرش پر گری چند بوندوں کو، اور پھر زور زور سے چلانے لگا، دادی اماں پانی۔ پانی موجود تھا اور پانی نہیں تھا۔ ہندو پناہ گزین پانی پی رہے تھے اور مسلمان پناہ گزین پیاسے تھے۔ پانی موجود تھا، مٹکوں کی قطاریں اسٹیشن کے پلیٹ فارم پر سجی تھیں اور پانی کے نل کھلے تھے، اور بھنگی آب دست کے لیے پانی ہندو مسافروں کو دے رہے تھے۔ لیکن پانی نہیں تھا تو مسلمان مہاجرین کے لیے نہیں تھا، کیونکہ پنجاب کے نقشے پر ایک کالی موت کی لکیر کھنچ گئی تھی، اور کل کا بھائی آج کا دشمن تھا۔ کل جس کو ہم نے بہن کہا تھا، آج وہ ہمارے لیے طوائف سے بھی بدتر تھی۔ کل جو ماں تھی، آج بیٹے نے اس کو ڈائن سمجھ کر اس کے گلے پر چھری پھیر دی۔ پانی ہندوستان میں تھا اور پانی پاکستان میں بھی تھا، لیکن پانی کہیں نہیں تھا، کیونکہ آنکھوں کا پانی مر گیا تھا، اور یہ دونوں ملک نفرت کے صحرا بن گئے تھے۔ ان کی تپتی ہوئی ریت پر چلتے ہوئے کارواں باد سموم کی بربادیوں کے شکار ہو گئے تھے۔ پانی تھا مگر سراب تھا۔ جس دیس میں لسی اور دودھ پانی کی طرح بہتے تھے، وہاں آج پانی نہیں تھا، اور اس کے بیٹے پیاس سے بلک بلک کر مر رہے تھے، لیکن دل کے دریا سوکھ گئے تھے۔ اس لیے پانی نہیں تھا، لیکن تھا۔ پھر آزادی کی رات آئی۔ دیوالی پر بھی ایسا چراغا نہیں ہوتا، کیونکہ دیوالی پر تو صرف دیے جلتے ہیں۔ یہاں گھروں کے گھر جل رہے تھے۔ دیوالی پر آتش بازی ہوتی ہے، پٹاخے پھوٹتے ہیں۔ یہاں بم پھٹ رہے تھے، مشین گنیں چل رہی تھیں۔ انگریزوں کے راج میں ایک پستول بھی بھولے سے کہیں نہیں ملتا تھا، اور آزادی کی رات نہ جانے کہاں سے اتنے سارے بم، ہینڈ گرینیڈ، مشین گن، سٹین گن، برین گن ٹپک پڑے۔ یہ اسلحہ جات برطانوی اور امریکی کمپنیوں کے بنائے ہوئے تھے، اور آج آزادی کی رات ہندوستانیوں اور پاکستانیوں کے دل چھید رہے تھے۔ لڑے جاؤ بہادروں، مرے جاؤ بہادروں، ہم اسلحہ جات تیار کریں گے، تم لوگ لڑو گے، شاباش بہادروں، دیکھنا کہیں ہمارے گولہ بارود کے کارخانوں کا منافع کم نہ ہو جائے۔ گھمسان کا رن رہے تو مزہ ہے۔ چین والے لڑتے ہیں تو ہندوستان اور پاکستان والے کیوں نہ لڑیں؟ وہ بھی ایشیائی ہیں، تم بھی ایشیائی ہو، ایشیا کی عزت برقرار رکھو، لڑے جاؤ بہادروں۔ تم نے لڑنا بند کر دیا تو ایشیا کا رخ دوسری طرف پلٹ جائے گا، پھر ہمارے کارخانوں کے منافعوں اور حصے اور ہماری سامراجی خوشحالی خطرے میں پڑ جائے گی۔ لڑے جاؤ بہادروں، پہلے تم ہمارے ملکوں سے کپڑا اور شیشے کا سامان اور عطریات منگاتے تھے، اب ہم تمہیں اسلحہ جات بھیجیں گے، اور بم اور ہوائی جہاز اور کارتوس، کیونکہ اب تم آزاد ہو گئے ہو۔ مسلح ہندو اور سکھ رضاکار مسلمانوں کے گھروں کو آگ لگا رہے تھے اور جے ہند کے نعرے گونج رہے تھے۔ مسلمان اپنے گھروں کی کمی گاہوں میں چھپ کر حملہ آوروں پر مشین گنوں سے حملہ کر رہے تھے اور ہینڈ گرینیڈ پھینکتے تھے۔ آزادی کی رات اور اس کے 3-4 روز بعد تک اس طرح کا مقابلہ رہا۔ پھر سکھوں اور ہندوؤں کی مدد کے لیے آس پاس کی ریاستوں سے رضاکار پہنچ گئے اور مسلمانوں نے اپنے گھر خالی کرنے شروع کر دیے۔ گھر، محلے، بازار جل رہے تھے، ہندوؤں کے گھر اور مسلمانوں کے گھر اور سکھوں کے گھر۔ لیکن آخر میں مسلمانوں کے گھر سب سے زیادہ جلے، اور آخر ہزاروں کی تعداد میں مسلمان اکٹھے ہو کر شہر سے بھاگنے لگے۔ اس موقع پر جو کچھ ہوا اسے تاریخ میں امرتسر کا قتل عام کہا جائے گا، لیکن ملٹری نے حالات پر جلد ہی قابو پا لیا۔ قتل عام بند ہوا اور ہندو اور مسلمان 2 مختلف کیمپوں میں بند ہو کر پناہ گزین کہلانے لگے۔ ہندو شرنارتھی کہلاتے تھے اور مسلمان پناہ گزین مہاجرین۔ گو مصیبت دونوں پر ایک ہی تھی، لیکن ان کے نام الگ الگ کر دیے تھے تاکہ مصیبت میں بھی یہ لوگ اکٹھے نہ ملیں۔
दोनों कैंपों पर न छत थी, न रोशनी का इंतजाम, न सोने के लिए बिस्तर, न पाए खाने। लेकिन एक कैंप हिंदू और सिख शरणार्थियों का कैंप कहलाता था और दूसरा मुसलमान मुहाजिरीन का। हिंदू शरणार्थियों के कैंप में आजादी की रात को शदीद बुखार में लरसती हुई एक माँ अपने बीमार बेटे के सामने दम तोड़ रही थी। ये लोग मगरिबी पंजाब से आए थे और 15 आदमियों का खानदान था। पाकिस्तान से हिंदुस्तान आते सिर्फ 2 अफराद रह गए और उनमें से भी एक बीमार था, दूसरा दम तोड़ रहा था। जब ये 15 अफराद का काफिला घर से चला था तो उनके पास बिस्तर थे, सामान खुर्दनोश था, कपड़ों से भरे हुए ट्रंक थे, रुपयों की पोटलियां थी और औरतों के जिस्मों पर जेवर थे। लड़के के पास एक बाइसिकल थी और ये सब 15 आदमी थे। गुजरांवाला तक पहुंचते पहुंचते 10 आदमी रह गए। पहले रुपया गया, फिर जेवर, फिर औरतों के जिस्म। लाहौर आते आते 6 आदमी रह गए। कपड़ों के ट्रंक गए और बिस्तर भी। और लड़के को अपनी बाइसिकल के छिन जाने का बड़ा अफसोस था। और जब मुगलपुरा से आगे बढ़े तो सिर्फ 2 रह गए, माँ और एक बेटा और एक लिहाफ, जो दम तोड़ती हुई औरत लर्जे के बुखार में इस वक्त ओढ़े हुए थी। इस वक्त आधी रात के वक्त, आजादी की पहली रात को, वो औरत मर रही थी और उसका बेटा चुपचाप उसके सिरहाने बैठा हुआ बुखार से कांप रहा था और उसकी किटकिटी बंधी हुई थी। आंसू एक मुद्दत हुई खत्म हो चुके थे। जब उसकी मां मर गई तो उसने आहिस्ता से लिहाफ को उसके जिस्म से अलग किया और उसे ओढ़कर कैंप के दूसरे कोने में चला गया। थोड़ी देर बाद एक रजाकार उसके पास आया और कहने लगा, वो उधर तुम्हारी मां थी जो मर गई हैं? नहीं, मुझे नहीं मालूम वो कौन थी। लड़के ने खौफजदा होकर कहा और जोर से लिहाफ को अपनी गर्द पर लपेट कर बोला, वो मेरी मां नहीं थी, ये लिहाफ मेरा है, ये लिहाफ मेरा है, मैं ये लिहाफ नहीं दूंगा, ये लिहाफ मेरा है। वो जोर जोर से चीखने लगा, वो मेरी मां नहीं थी, ये लिहाफ मेरा है, मैं उसे किसी को न दूंगा, ये लिहाफ मैं साथ लाया हूं, मैं नहीं दूंगा, नहीं दूंगा। एक लिहाफ, एक मां, एक मुर्दा इंसानियत। किसे मालूम था कि एक दिन इस नई तसलीस की कहानी भी मुझे आपको सुनानी पड़ेगी। जब मुसलमान भागे तो उनके घर लुटने शुरू हो गए। शायद ही कोई शरीफ आदमी रहा हो जिसने इस लूट में हिस्सा न लिया हो। आजादी के तीसरे दिन की बात है। मैं अपनी गाय को गली के बाहर नल पर पानी पिलाने ले जा रहा था। बाल्टी मेरे हाथ में थी, दूसरे हाथ में गाय के गले से बंधी हुई रस्सी थी। गली के मोड़ पर पहुंचकर मैंने म्युनिसिपैलिटी के लैंप वाले खंबे से गाय को बांधा और नल की जानिब बाल्टी के लिए मुड़ा कि बाल्टी में पानी भर लाऊं। थोड़ी देर बाद जब बाल्टी भर के लाया तो क्या देखता हूं कि गाय गायब है। इधर उधर बहुतेरा देखा लेकिन गाय कहीं नजर नहीं आई। यकायक मेरी निगाह साथ वाले आंगन में गई। देखता हूं तो गाय आंगन में बंधी खड़ी है। मैं घर में घुसा। क्या है भाई, कौन हो तुम? एक सरदार साहिब ने निहायत खुशवंत से कहा। मैंने कहा, मैं अभी अपनी गाय को उससे बांध कर कर्नल पर पानी लेने गया, ये गाय तो मेरी है सरदार जी। सरदार जी मुस्कुराए। कोई गल नहीं, मैंने समझा किसी मुसलमान की गाय है, या आपकी गाय है तो फिर गाय ले जाइए। इतना कहकर उन्होंने गाय की रस्सी खोलकर मेरे हाथ में थमा दी। माफ करना, मैंने चलते चलते उनसे फिर कहा, आपा समझिया किसी मुसलमान दी गाय है। मैंने ये वाकया अपने दोस्त सरदार सुंदर सिंह से बयान किया तो वो बहुत हंसा। भला इसमें हंसने की क्या बात है? मैंने उससे पूछा तो वो और भी जोर जोर से हंसने लगा। सुंदर सिंह, मैं आपको बता दूं, इश्तराकी है, इसलिए फिरका वाराना इनाद से बहुत दूर रहता है। वो मेरे उन चंद अहबाब में से हैं जिन्होंने इस लूट मार में बिल्कुल कोई हिस्सा नहीं लिया। मैंने कहा, तुम उसे अच्छा समझते हो? वो बोला, नहीं, ये बात नहीं है। मैं हंस रहा था क्योंकि आज सुबह एक ऐसा ही वाकया खुद मुझे पेश आया। मैं हाल बाजार में से गुजर रहा था कि मैंने सोचा सामने कटरे में से सरदार सवेरा सिंह जी को देखता चलूं। पुराने गदर पार्टी के लीडर हैं। उन्होंने अपने गांव में 300-400 मुसलमानों को पनाह दे रखी है। सोचा पूछता चलूं उनका क्या हुआ, उन्हें वहां से निकालकर मुहाजिरीन के कैंप में ले जाने की क्या सबील की जाए। ये सोचकर मैंने अपनी गाड़ी मोहम्मद रज्जाक जूते वाले की दुकान, जो कि अब लुट चुकी है, के आगे खड़ी की और कटरे में घुस गया। चंद मिनट के बाद ही लौट कर आ गया क्योंकि बाबा जी तो घर पर मिले नहीं। आकर देखता हूं तो गाड़ी गायब। अभी तो यहीं छोड़ी थी, पूछने पर भी किसी ने नहीं बताया। इतने में मेरी नजर हाल बाजार के आखिरी कोने पर पड़ी। वहां मेरी गाड़ी खड़ी थी लेकिन एक जीप के पीछे बंधी हुई। मैं भागा भागा वहां गया। जीप में सरदार सिंह मशहूर कौमी कारकुन बैठे हुए थे। मैंने पूछा, कहां जा रहे हो?
وہ بولے اپنے گاؤں جا رہا ہوں، اور یہ میری موٹر بھی کیا تمہارے گاؤں جائے گی؟ کون سی موٹر؟ وہ جو پیچھے بندھی ہوئی ہے، یہ تمہاری موٹر ہے؟ معاف کرنا پیارے، میں نے پہچانی نہیں، وہ محمد رزاق کی دکان کے سامنے کھڑی تھی نا، میں نے سوچا کسی مسلمان کی ہوگی، میں نے جیپ کے ساتھ پیچھے باندھ لی، میں تو اسے اپنے گھر لے جا رہا تھا۔ اچھا ہوا تم وقت پر آ گئے، اور اب کہاں جاؤ گے؟ میں نے اپنی موٹر کھول کر اس میں بیٹھتے ہوئے کہا، اب کہیں اور جاؤں گا، کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی مال تو مل ہی جائے گا۔ سردار سنگھ قومی کارکن ہیں، جیل جا چکے ہیں، جرمانے ادا کر چکے ہیں، سیاسی آزادی کے حصول کے لیے قربانیاں دے چکے ہیں۔ یہ واقعہ سنا کر سندر سنگھ نے کہا، بدماشی و بربادی اس حد تک پھیل گئی ہے کہ ہمارے اچھے اچھے قومی کارکن بھی اس سے محفوظ نہیں رہے۔ ہماری سیاسی جماعتوں میں کام کرنے والے طبقے کا ایک جز خود اس لوٹ مار قتل و غارت گری میں شریک ہے۔ اسے روکو، اگر اسی وقت نہ روکا گیا تو دونوں جماعتیں فسطائی ہو جائیں گی، یہی کوئی 2-4 سال ہی ہیں۔ سندر سنگھ کا چہرہ متفکر دکھائی دے رہا تھا۔ میں وہاں سے اٹھ کر چلا آیا۔ راستے میں خالصہ کالج روڈ پر ایک مسلمان امیر کی کوٹھی لوٹی جا رہی تھی۔ اسباب کے لدے ہوئے چھکڑے مختلف گروہ لیے جا رہے تھے۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے چند منٹوں میں سب معاملہ ختم ہو گیا۔ سڑک پر چلنے والے ہندو اور سکھ راہگیر بھی کوٹھی کی طرف بھاگے، لیکن پولیس کے سپاہیوں کو وہاں سے نکلتے دیکھ کر ٹھٹک گئے۔ پولیس کے سپاہیوں کے ہاتھوں میں چند جرابیں تھیں اور ریشمی ٹائیاں، ایک کوٹ ہینگر پر مفلر پڑا ہوا تھا۔ انہوں نے مسکرا کر لوگوں سے کہا، اب کہاں جاتے ہو؟ وہاں تو سب کچھ پہلے ہی ختم ہو چکا۔ ایک مہاشے جو شکل و صورت سے آرے سماجی معلوم ہوتے تھے، میرے سامنے ہی کوٹھی کی طرف بھاگے تھے، اور اب مڑ کر میری طرف دیکھ کر کہنے لگے، دیکھیے صاحب، دنیا کیسی پاگل ہو گئی ہے۔ میرے قریب سے ایک دودھ بیچنے والا بھیا گزرا۔ بیچارے کے حصے میں چند کتابیں آئی تھی، وہ انہیں لیے جا رہا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا، کیا کرو گے ان کتابوں کا، پڑھ سکتے ہو؟ نہ بابو جی۔ پھر اس نے کتابوں کی طرف غصے سے دیکھا اور بولا، ہم کیا کریں بابو، جدھر جاتے ہیں لوگ پہلے ہی اچھا اچھا سامان اٹھا لے جاتے ہیں، ہماری تو قسمت ہی خراب ہے بابو۔ اس نے پھر کتابوں کو غصے سے دیکھا۔ اس کا ارادہ تھا کہ انہیں یہیں سڑک پر پھینک دے۔ اچانک اس کا ارادہ بدل گیا۔ وہ مسکرا کر کہنے لگا، کوئی بات نہیں، یہ موٹی موٹی کتابیں چولہے میں خوب جلیں گی، رات کے بھوجن کے لیے لکڑیوں کی ضرورت نہیں۔ بڑی اچھی کتابیں تھیں، سب چولہے میں جل گئیں۔ ارسطو، سقراط، افلاطون، روسو، شیکسپیئر، سب چولہے میں گئے۔ صحیح پہر کے قریب بازار سنسان پڑنے لگے۔ کرفیو ہونے والا تھا۔ میں جلدی جلدی کوچا رام داس سے نکلا اور مقدس گرودوارے کو تسلیم دیتا ہوا اپنے گھر کی جانب بڑھ گیا۔ رستے میں ایک اندھیری گلی پڑتی ہے، جہاں جلیانوالے باغ کے روز لوگوں کو گھٹنوں کے بل چل کر جانے پر مجبور کر دیا گیا تھا۔ میں نے سوچا، کیوں نہ اس گلی سے نکل جاؤں، یہ راستہ ٹھیک رہے گا۔ میں اسی گلی کی طرف گھوم گیا۔ یہ گلی تنگ ہے اور یہاں دن میں بھی اندھیرا سا رہتا ہے۔ یہاں مسلمانوں کے 8-10 گھر تھے، وہ سب جلائے گئے تھے یا لوٹے گئے تھے۔ دروازے کھلے تھے، کھڑکیاں ٹوٹی ہوئیں، کہیں کہیں چھتیں جلی ہوئیں۔ گلی میں سناٹا تھا۔ گلی کے فرش پر عورتوں کی لاشیں پڑی تھیں۔ میں پلٹنے لگا، اتنے میں کسی کے کرہانے کی آواز آئی۔ گلی کے بیچ میں لاشوں کے درمیان ایک بڑھیا رینگنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے اسے سہارا دیا۔ پانی بیٹا۔ میں اوک میں پانی لایا۔ مقدس گرودوارے کے سامنے پانی کا نل تھا۔ میں نے اپنی اوک اس کے ہونٹوں سے لگا دی۔ تم پر خدا کی رحمت ہو بیٹا، تم کون ہو؟ خیر، تم جو کوئی بھی ہو، تم پر خدا کی رحمت ہو بیٹا، یہ ایک مرنے والی کے الفاظ ہیں، انہیں یاد رکھنا۔ میں نے اسے اٹھانے کی کوشش کرتے ہوئے کہا، تمہیں کہاں چوٹ آئی ہے ماں؟ بڑھیا نے کہا، مجھے مت اٹھاؤ، میں یہیں مروں گی، اپنی بہو بیٹیوں کے درمیان۔ کیا کہا تم نے؟ چوٹ؟ ارے بیٹا، یہ چوٹ بہت گہری ہے، یہ گھاؤ دل کے اندر بہت گہرا ہے، تم لوگ اس سے کیسے پنپ سکو گے؟ تمہیں خدا کیسے معاف کرے گا؟ ہمیں معاف کر دو ماں۔ مگر بڑھیا نے کچھ نہیں سنا۔ وہ آپ ہی آپ کہتی جا رہی تھی، پہلے انہوں نے ہمارے مردوں کو مارا، پھر ہمارے گھر لوٹے، پھر ہمیں گھسیٹ کر گلی میں لے آئے، اور اس گلی میں، اس فرش پر، اس مقدس گرودوارے کے سامنے، جس میں ہر روز تعلیم دی جاتی تھی، انہوں نے ہماری عصمت دری کی، پھر ہمیں گولی سے مار دیا۔ میں تو ان کی دادیوں کی ہم عمر تھی، انہوں نے مجھے بھی معاف نہیں کیا۔ یکایک اس نے مجھے آستین سے پکڑ لیا۔
تو जानता है یہ امرتسر کا شہر ہے, یہ میرا شہر ہے. اس مقدس گرودوارے کو میں روز سلام کرتی تھی, جیسے اپنی مسجد کو روز سلام کرتی ہوں. میری گلی میں ہندو, مسلمان, سکھ سبھی بستے ہیں, اور کئی پشتوں سے ہم لوگ یہاں بستے چلے آئے ہیں, اور ہم ہمیشہ ہمیشہ محبت سے اور پیار سے اور صلح سے رہے. کبھی کچھ نہیں ہوا. میرے ہم مذہبوں کو معاف کرو اماں. تو جانتا ہے میں کون ہوں؟ میں زینب کی ماں ہوں. تو جانتا ہے زینب کون تھی؟ زینب وہ لڑکی تھی جس نے جلیاں والے روز اس گلی میں گورے کے آگے سر نہیں جھکایا, جو اپنے مالک اور اپنی قوم کے لیے سر اونچا کیے اس گلی سے گزر گئی. یہی وہ گلی ہے, یہی وہ جگہ ہے جہاں زینب شہید ہوئی تھی. میں اسی زینب کی ماں ہوں. میں ایسی آسانی سے تمہارا پیچھا چھوڑنے والی نہیں ہوں. مجھے سہارا دو, مجھے کھڑا کر دو. میں اپنی لٹی ہوئی آبرو اور اپنی بہو بیٹیوں کی برباد عصمتیں لے کر سیاست دانوں کے پاس جاؤں گی. مجھے سہارا دو, میں ان سے کہوں گی کہ میں زینب کی ماں ہوں, میں امرتسر کی ماں ہوں, میں پنجاب کی ماں ہوں. تم نے میری گود اجاڑی ہے, تم نے بڑھاپے میں میرا منہ کالا کیا ہے, میری جوان جوان بہوؤں اور بیٹیوں کی پاک و صاف روحوں کو جہنم کی آگ میں جھونکا ہے. میں ان سے پوچھوں گی کہ کیا زینب اسی آزادی کے لیے قربان ہوئی تھی؟ میں زینب کی ماں ہوں. یکایک وہ میری گود میں جھک گئی, اس کے منہ سے خون ابل پڑا. دوسرے ہی لمحے میں اس نے جان دے دی. زینب کی ماں میری گود میں مری پڑی تھی, اور اس کا لہو میری قمیض پر ہے, اور میں زندگی سے موت کے دروازے پر جھانک رہا ہوں, اور تخیل میں صدیق اور اوم پرکاش ابھرے چلے آتے ہیں, اور زینب کا غرور کا سر فضا میں ابھرتا چلا آتا ہے, اور شہید مجھ سے کہتے ہیں, ہم پھر آئیں گے صدیق, اوم پرکاش, ہم پھر آئیں گے. شام کور, زینب, پارو بیگم, ہم پھر آئیں گے, اپنی عصمتوں کا تقدس لیے ہوئے, اپنی بے داغ روحوں کا عزم لیے ہوئے, کیونکہ ہم انسان ہیں. ہم اس ساری کائنات میں تخلیق کے علم بردار ہیں, اور کوئی تخلیق کو مار نہیں سکتا, کوئی اس کی عصمت دری نہیں کر سکتا, کوئی اسے لوٹ نہیں سکتا, کیونکہ ہم تخلیق ہیں, اور تم تخریب ہو, تم وحشی ہو, تم درندے ہو. تم مر جاؤ گے, لیکن ہم نہیں مریں گے, کیونکہ انسان کبھی نہیں مرتا. وہ درندہ نہیں ہے, وہ نیکی کی روح ہے, خدائی کا حاصل ہے, کائنات کا غرور ہے.